अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूँ जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, शो के आगाज़ में ही पेश खिदमत है सेहत आमा की अमूमी सूरत हाल पर बैन करता हुआ हमारा ये इकट्ठ। आए पंखा चला दियो, पंखा चला दियो, मेरा बुखार बहुत तेज हो गया है। आए दिमे आज क्या मर्ज है तुम्हें? जुनैद साहब बुखार है बड़ा सख्त, ते बुखार चेक भी नहीं पे कर दे। आंदे ने बुखार नहीं है, तेन सिर्फ इस गलों के ना कोल बुखार वाली दवाई मुक गई है। वो तो कहते साडा कसूर नहीं, मेडिकल स्टोर वाले का कसूर है। जुनैद साहब है जिहड़ा डब्बियां दा कोट पा के बैठा है नामराद, जिदा बड़ा कैमरे दे स्टैंड जिहड़ा कर दे। ये मेडिकल स्टोर वाला जी जुनैद साहब मैनू नाल लैके आया। मैं कहा चल चल के जवाब दे जुनैद साहब नू। जुनैद साहब इहदे कोलों मैं पुछया, मैं कहा पैनाडोल है तेरे कोल? अगों कहंदा नहीं कोई नहीं हैगी। मैं कहा मैनू बुखार है, तू आप मामा पैनाडोल वाला है, दे दे पैनाडोल। देखिए आपको शायद पता नहीं है, जब एक दवाई दुकान पर अवेलेबल ही नहीं है तो मैं कैसे दे दूं? तो मसनूई किल्लत वाला मामला तो नहीं है, क्योंकि हुकूमत तो कह रही है कि पंजाब में इस वक्त 6 करोड़ 86 लाख पैनाडोल का स्टॉक मौजूद है। देखो जुनैद साहब, आप भी सहाफी हैं, आपको भी मालूम है अगर इतना एक स्टॉक है तो हमने तो नहीं खाना, बेचने के लिए रखना है। ये सिर्फ मुंह से कहना कुछ और होता है। दुकान में जब है ही नहीं माल, तो जब मास्क की भी किल्लत थी, तो जब वाकई किल्लत थी, तो जब किल्लत तो फिर होगी। जुनैद साहब अगो इहो जी गल्लां सुनाई जांदा है, एडा टुੱਟ पैना डोल वे दवाई नहीं पिया देंदा। वो तो डॉक्टर कहते ने तेरे कोल है ही नहीं, तेनू बुखार है ही नहीं, सिर्फ इस गलों आंदे च महसूस हुंदा पिया ते जा कर जाके गिल्लियां फट्टियां कर। आए जुनैद साहब मैं की करा, मैनू कोई नहीं पिया चेक करदा, ना मेरा वास चलदा ना मेरा हेल्थ कार्ड चलदा। तो चेक यार, चेक तुम्हें कितना चेक करे? 10 साल हो गए इसे चेक करते हुए। ना इसके पास शिनाख्ती कार्ड निकला है, ना कोई पैसा है, ना कोई पीछे का आता पता है। चेक करें तो क्या करें चेक इसको? डॉक्टर साहब मैं को पर्चा दर्ज नहीं कराना, दवाई लेनी है। शनाख्ती कार्ड मेरा कादा चेक कर दियो, मेरे कादे पिछो पते कराउन डे हो, मैनू दवाई दियो मैं घर जावां। आए जुनैद साहब यकीन मनो पिंडा मेरा एडा तपन डे है। आए 2-3 बारी आखिया तुहाडे को पैनाडोल नहीं है, अद्धा किलो मच्छी मंगा के खवा कोई नहीं पे मंगाउंदे। तो क्या कराए तुम्हें? इस हाइट वाले लोग कहां से कहां चले गए? देखे इस हाइट से वसीम अकरम बन गया, हाँ जी, मोहम्मद इरफान बन गया, वो अरशद नदीम जो वहां मुकाबला करके आया ओलंपिक में, कहा इसने इस हाइट से कोई फायदा नहीं उठाया, सिर्फ ये इस हाइट से बीमार हुआ है बस। आयो भी तुहाडी वजह तो मैं भी वसीम अकरम बन जाना सी, मैं भी अरशद नदीम बन जाना सी। मैनू दवाई नहीं देन दे ते मैं क्यों, मैं तेले बंदा नहीं बनन दिया, तो मैं अरशद नदीम की बनना। देखो इसमें डॉक्टर का कोई कसूर नहीं, ये तो दवाई चिट पे लिख देते हैं, जब मेडिकल स्टोर पे है ही नहीं तो दवाई कहाँ से मिलेगी? जुनैद साहब आप ये देखें कि कोई बीमारी आती है ना, या कोई क्राइसिस आता है, उसी वक्त उस पर काबू नहीं डालते, जब बहुत फैल जाता है, इनके हाथ से निकल जाता है, फिर रोला डालना शुरू कर देते हैं, फिर शोर करते हैं, फिर कहते हैं लोग हमसे तामन नहीं करते। देखे जरा बुखार की गोली अगर नहीं मिल रही मार्केट से जुनैद साहब, तो बाकी इस मुल्क में रह क्या गया है। आए मैनू 103 बुखार है, खुदा दा वास्ता जी आधा किलो मच्छी मंगा लो। नदीम क्या हो गया आपको? और खुरदार एक चुटकी अजवैन, चंद पत्ते पुदीने के उबाल के एक मग्गा पी लें, बुखार आपका 1 मिनट में उतर जाएगा। आए जवैन एडी कौड़ी अपने घर वाले खुआ जाके, अपने प्यो भरा पिया जाके, आप पी जवैन, तेन पता लगे किवें पीती जाती है। तू फिर रूह अफजा पीला। आए जुनैद साहब रब जानदा मैनू चक्कर आउंदे ने बुखार दे नाल, मैनू बुखार दी गोली भी कोई नहीं पे दिंदा, उतो मेरा हेल्थ कार्ड नहीं चलन दिया। जुनैद साहब गोली अब तुम्हें नहीं असर करती, नहीं चाहे पिस्तौल की गोली मार के देख ले, इसको नहीं असर करती अब। वो तो जुनैद साहब मैं बुखार दी दवाई लैन चल, मैनू टीका लाया ने, मैं कहा मैं हेल्थ कार्ड चो पैसे कट लवा ने, नहीं ये बुखार वाली दवाई जी तेरी ये ते हेल्थ कार्ड च है ही नहीं। मैं कहा फिर मैनू लिस्ट दस दियो केड़ी केड़ी बीमारी हेल्थ कार्ड च है, मैं को तो फिर वो बीमारी लवावा करा। अल्लाह रे हुण ते जुनैद साहब हेल्थ कार्ड दी लिस्ट वेख के बीमारी लवानी पैनी है। उतो जुनैद साहब मेरा हेल्थ कार्ड एक्टिव नहीं होण दिया, ओ जेड़ा परा बैठी जे सोम चिड़ी, ये जुनैद साहब हेल्थ कार्ड चालू करदा जी।
ਮੈਨੂੰ ਆਂਦੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣਗੇ ਹੈਲਥ ਕਾਰਡ ਚਾਲੂ ਕਰਨ ਦੇ। ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹੈਲਥ ਕਾਰਡ ਚਾਲੂ ਕਰਨ ਦੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣਗੇ। ਇਹ जुनैद साहब इन्होंने लोगों का कारोबार शुरू कर लिया है। नहीं नदीम ऐसी बात नहीं है। अब देखिए जुनैद साहब, इसने मुझे अपना आईडी कार्ड नंबर दिया, वो मैंने उसको SMS किया, वो सिस्टम स्टक हुआ है जिसकी वजह से वो मैसेज दोबारा नहीं आ सका। अगर ये उर्दू बोल सकता है तो मेरा ख्याल अपना काम भी अच्छा कर रहा होगा। जुनैद साहब झूठ बोलदा पिया, सिर्फ इस गल कह रहा जिस टक होया कि इन्हू पैसे नहीं मिलन डे। जानदियां ने मैनू क्या है 1000 रुपया लगेगा, नहीं क्या तू चुप वो तो सर्वर का वो तो सर्वर का काम करवाना था, कीबोर्ड वगैरह ठीक करवाना था, वो पैसे मांगे आप। जुनैद साहब ये मरीज यानी ये धीमा मुझे जाती तौर पे मुझे इतना पीछे ले गया ये, और मेरे पेशे को भी इसने बहुत नुकसान पहुंचाया है। क्यों? मैं तो कहीं का कहीं जाने वाला था, अगर मैं पार्ट टाइम फंक्शन ना करता तो ये तो मुझे ले दे गया था। आए अच्छा, आप मेडिकल कॉलेजेस में जाके लेक्चर देते होंगे ना? नहीं वन मैन शो करता हूँ जी। आए बुखार की वजह तो अंदर अग्गां लगियां ने। खुदा दा वास्ता जे 2 बोतलां मंगा लवो नाल लून दी पुड़ी। नदीम बोतलें ना पिए आप यखनी पिए। मगरों लवो हकीम साहब। जुनैद साहब हर बंदे नूं अपनी अपनी पई सर्दियां च हकीम साहब अपने मतेब दे अगे अपने निक्के मुंडे नूं यखनी लवांदे ने, ते जेड़ा मरीज भी जांदा है उन्होंने कही जाते यखनी पियो। नाल मुंडे का कारोबार चलान डे ने, नाल अपना मतेब चलान डे ने। और जुनैद साहब यखनी एडी भैड़ी मैनूं चंगी तरह याद है, नवंबर च जिहड़ा पतीले ते कुक्कड़ टंगिया सी ना, आए जुनैद साहब 4 महीने बाद भी ਉਹੀ कुक्कड़ टंगे है। जुनैद साहब मैं तो 2-3 बारी पूछिया भी है क्यों ਡੀਕਣ डे हो, कुक्कड़ की जान नहीं निकलन डई, इन्हूं क्यों हले तक टंगे है जी? कोई डॉक्टर आके दसेगा जान निकल गई है, उतार ले, फिर उतारोगे। आए जुनैद साहब सिर्फ कुक्कड़ विखाण वास्ते टंगे हैं। यकीन मनो मैं आप वेख्या 2-3 लोग के पतीला भर के यखनी का जिहड़ा बनाते ना, कुक्कड़ां दे पंजे इकट्ठे करके ना धोंदे ने ना कुछ। आए उन्होंने उबाल के विच बहुतियां कालियां मिर्चां पा के तो उहदा नाम यखनी रखे यार। यही वहम, इसको वहम है, वहम इसको बीमार करता है। इसको यही होता है कि ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, ये सही नहीं। तुम खुद सही नहीं हो। मुझे लगता है दुनिया में 2 लोगों के मर्ज की डॉक्टर्स को समझ ही नहीं आ रही, एक धीमे की, एक नवाज शरीफ की। जुनैद साहब नवाज शरीफ दी सारियां समझाने इन्हां लोकां नूं। आए माड़े बंदे दी नहीं समझ लगदी इन्हां नूं। आए जुनैद साहब खुदा दा वास्ता जे इन्हां नूं कहो मैनूं बुखार दी दवाई दे दिओ। आए जे दवाई मुक गई है ते अल्लाह दा वास्ता जे 1 किलो मच्छी मंगा लो। यार ये तुमने क्या रट लगाई हुई है कि पैनाडोल नहीं तो मछली दे दो। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰੱਟ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੰਗਾ ਹੀ ਲਵੋ। जुनैद साहब फिश मंगाने में कोई मजायका नहीं है। ਆਹੋ ਜੀ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਮੰਗਾਣੀ ਜੀ ਤੇ ਫਿਰ 2.5 ਕਿਲੋ ਮੰਗਾਣਾ। ਹਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ 2 ਕਿਲੋ ਵੀ ਥੋੜੀ ਏ। ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮੱਛੀ ਇੰਜ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਸਿੱਟਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਟੇ ਅੰਗਰ ਮੱਛੀ ਖਾਣ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਟਾ ਮੱਛੀ ਏ। ਹਾਏ ਆ ਵੇਖੋ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਕਿੱਡਾ ਗਰਮ ਹੋਣ ਡਿਆ। ਉਹ ਭਾਈ ਮੂੰਹ ਗਰਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੰਡਾ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਆਏ ਅੱਜ ਨੇ ਐਸਾ ਵੇਖੋ ਦਵਾਈ ਦੇਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਬਾਦੂਆਂ ਦੇਣ ਦੇ। ਆਏ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੀ ਆ ਮੇਰੇ ਬੁਖਾਰ ਦਾ ਕਰ ਲਵੋ ਕੁਛ, 1 ਕਿਲੋ ਮੱਛੀ ਮੰਗਾ ਲਓ। ਆਏ ਨਾਲ ਚਟਨੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਾਣਾ। जुनैद साहब ਆ ਵੇਖੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਹਰ ਬੰਦਾ जुनैद साहब ਸ਼ੋਖਾ ਹੋਣ ਡਿਆ। ਆਟਾ ਚੀਨੀ ਨੂੰ ਅੱਗਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵੇਖ ਲਓ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸ਼ੋਖੇ ਹੋ ਗਏ। ਮੁੜ ਕੇ ਦੇਖੋ ਤੇਰਾ ਖੂਨ ਬੁਖਾਰ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਵੀ ब्लैक होने लग पईयां ने। भाई ब्लैक नहीं हो रही, वो रेट बढ़ गए हैं। आए रेट बढ़ गए ने ते गईयां किधर, मिलदियां क्यों नहीं पईयां? जुनैद साहब मार्केट चों गायब, जेड़ी शायद इन्हां रेट वधाना होवे मार्केट चों गायब कर दिंदे। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਈਆਂ ਨੇ, फैक्ट्रियां भी ਉੱਥੇ ही लगीਆਂ ने, दवाई गई किधर? भाई मेरे अगर वो दवाई महंगी है तो आप उसका फार्मूले का सेम साल्ट और आप वो सस्ती दवाई ले ले। आ वेखिया जी जुनैद साहब, वेखिया जी ਇਹ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਦੂਜੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਲਿਖਣਗੇ ਜਿੰਨਾ ਦਵਾਈਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। जुनैद साहब ਮੱਛੀ ਦੇ ਨਾਲ 2 ਨਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਾਣਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਣਗੇ, ਉਸ ਦਵਾਈ ਦਾ ਨਾਂ। डॉक्टर साहब आप पर ये इल्जाम है मेरे पे इल्जाम? ओह माय गॉड, मैं इल्जाम ज़दा हूँ। मुझ पे इल्जाम किसने लगा दिया? मुझ पे इतना बड़ा इल्जाम? इतना बड़ा मैंने तो अभी इल्जाम बताया ही नहीं। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਵੱਡਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੀ ਲੱਗਦਾ। डॉक्टर ਇਲਜ਼ਾਮ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ।
آپ پر الزام یہ ہے کہ آپ فارماسیوٹیکل کمپنیوں سے رشوت لیتے ہیں بیرون ملک دوروں کی صورت میں, اور عام طور پہ اس کو کور اپ کیا جاتا ہے کہ جناب بیلجیم میں کانفرنس ہو رہی ہے, وہاں پہ جانا. اصل میں آپ کو بیلجیم کے سیر سپاٹے کے لیے ساری سہولتیں وہاں پہنچائی جاتی ہیں. جنید صاحب بیلجیم اور میں الزام تو سوچ کر لگائیں. میں آپ کی بات نہیں کر رہا, جنرلی یہ الزام لگایا جاتا ہے. جنرلی یس یہ ہو سکتا ہے, میں بھی جنید صاحب سارے آپس چ رلے ہوندے نے. جدوں بھی یہو جی کوئی چیز ہوندی ہے نا, کوئی شے مارکیٹ چوں غائب ہوے, کسی دا ریٹ ود جاوے, آئے کوئی ملاوٹ والی شیواں پھڑیاں جان, یہ سارے آپس چ رلے ہوندے نے. جنید صاحب اودے بغیر کوئی ہو ہی نہیں سکدا, ایک بندہ کلا کوئی کام کر ہی نہیں سکدا. جنید صاحب اونوں کہنا مچھی گرم لے کے آوے. جنید صاحب یہ سارے آپس چ رلے ہوندے نے. کون کہتا ہے ایک بندہ کچھ نہیں کر سکتا؟ میں نے پورے ہسپتال کو سنبھالا اکیلے میں تنہا, اونلی. ہر کام کرتا ہوں ہسپتال کا. اگر ڈرپ لگانے والا سٹینڈ نہیں ہے تو میں خود ڈرپ پکڑ کے کھڑا ہوں. اگر بائی دا وے ایمبولینس نہیں ہے ہسپتال میں تو میں نے مریض کو کندھوں پہ بٹھا کے خود ہر کام میں کرتا ہوں. جنید صاحب نیری کردا جے کچھ نہیں جے کردا. جنید صاحب مینوں پتہ ہے نا دا اونوں منڈے نے کہنا مزنگ تو لے آئے مچھی. جنید صاحب ہے یہ ہو جیا. ڈاکٹر صاحب آپ کے ہاسپٹل کے باہر ان کا میڈیکل سٹور ہے, آپ حلفاً یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا اور ان کا انڈر دا ٹیبل کوئی ڈیل والا معاملہ نہیں ہے؟ بتائیں. نو نتھنگ, نیور نو. قسم چک تو میں تو تیری جان چھڑنی ہے. لیکن میری بات چک قسم. قسموں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. ویکھو جنید صاحب بجے نو بجاؤن ڈے جی. ناظرین یہاں مجھے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. پاکستان میں آنے والے سالوں میں جو سب سے زیادہ امیدیں باندھی جا رہی ہیں وہ زیتون سے, اولیو سے باندھی جا رہی ہیں کہ وہ ایک گیم چینجر ثابت ہوگا. لیکن یقین کرو کہ اگر ہم جس کا میں ذکر کرنے لگا ہوں اس پر بھی تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ شاید زیتون سے بھی بڑا گیم چینجر ثابت ہو. اچھا بھائی جان, کچھ ویورز نے میری توجہ اس جانب مبذول کروائی ہے کہ آپ پوٹینشیل آف پاکستان کا جب ذکر کرتے ہیں تو آپ کے بائیں ہاتھ جو پاکستان کا سب سے بڑا پوٹینشیل بیٹھا ہوا ہے اس کو آپ نے کبھی مینشن نہیں کیا. کی مطلب دیگ چ پا لئیے کی کریے؟ نہیں ایسے نہ کہ ہر بات کا مذاق اڑا, کیا ملتا ہے تو مذاق کر کے یار, کبھی سیریس بھی ہوا کرو. لوگوں کا کہنا یہ ہے چلے سنجیدہ لے لے, کیا کرے ٹریکٹر کے پہیے لگوا لے اس کو. باؤ جی بات ہی آپ نے ایسے کی ہے, مزاق تو ابھرے گا. یہ مزاق ہے یا فٹ بال ہے جڑا ابھرے گا؟ اور اتنا مذاق ابھرے گا جتنے تم خود ابھرے ہوئے ہو. اچھا نہیں یار لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں جب سڑک بنتی ہے اس پہ جو بلڈوزر پھیرتے ہیں اس پہ پاکستان کو مجموعی طور پہ لاکھوں روپے خرچ کرنے پڑتے ہیں. تو اگر گوگے سے یہ خدمات مستعار لے لی جائیں تو یہ مفت میں پڑے گا کہاں؟ تو پوٹینشیل تو ہے ہمارا. لوہے نکلی نا ابھرنے والی. ہاں جی تو گوگے تینوں مذاق ہی ہوئے گا اور تینوں رنگ ہوئے گا. اچھا میری بات سنیں, میں جس پوٹینشیل آف پاکستان کا ذکر کر رہا ہوں نا وہ بالکل ایک گیم چینجر ہے. بہت سنجیدگی کے ساتھ پاکستان میں آنے والے سالوں میں جو سب سے زیادہ امیدیں باندھی جا رہی ہیں وہ زیتون سے, اولیو سے باندھی جا رہی ہیں کہ وہ ایک گیم چینجر ثابت ہوگا. لیکن یقین کرو کہ اگر ہم جس کا میں ذکر کرنے لگا ہوں اس پر بھی تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ شاید زیتون سے بھی بڑا گیم چینجر ثابت ہو. وہ ہے لہسن کی کاشت. ہم اکثر اس بات پہ بقول تمہارے کلپتے رہتے ہیں کہ پاکستان کے جو ریسرچ ادارے ہیں یہ کچھ نہیں کرتے, لیکن جب کرتے ہیں تو ان کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. NARC جو ہے, جو نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سینٹر ہے پاکستان کا, اس نے لہسن کی ایک قسم بنائی ہے دیٹ از کالڈ G1. وہ G1 جو ہے بھائی جان وہ فوائد اور تاثیر اور جو لہسن کے نیوٹرینٹس ہیں وہ اس کے حوالے سے بھی اس کے اندر عام لہسن کی نسبت, دیسی لہسن کی نسبت, گلابی لہسن جس کو کہتے ہیں اس کی نسبت جو ہے وہ دگنے اس کے اندر نیوٹرینٹس موجود ہیں, دگنے سے بھی زیادہ. سب سے بڑا جو اس کا فائدہ ہے نا وہ 1 ایکڑ میں
कम व बेश जो दुगने से भी ज्यादा 2.5 गुना ही, जो तासीर भी ज्यादा है, 2.5 गुना उसकी प्रोडक्शन भी ज्यादा है। वाह वाह, जीवन गार्लिक। G1 गार्लिक, तुम सुनोगे तो हैरान रह जाओगे, और यूं लगता है कि जैसे आज से पहले हमें इस बात का क्यों ख्याल नहीं आया। देखो ना, 1 एकड़ से एक किसान जो है वो गंदम काश्त करके बमुश्किल 30-40 हजार रुपया कमा सकता है, अगर वो बहुत अच्छा काश्तकार है, स्मार्ट काश्तकार है। 30-40-45 हजार रुपया कमाता है 1 एकड़ से गंदम के गंदम जरिए। से। ठीक है? और अगर वो 1 एकड़ पे ये G1 गार्लिक काश्त करे तो पता है कितने पैसे कमाता है वो? कितने सर? कितने? 60 से 70 लाख रुपया फी एकड़। 60 से 70 लाख रुपया फी एकड़। Don't tell me. Yes, I am telling you. इतना डिफरेंस? हाँ, अच्छा, और सबसे बड़ी बात यह है भाईजान कि मैं इसीलिए इसको गेम चेंजर कह रहा हूं कि, और इसका तजर्बा हो चुका है। ये फैसलाबाद के इलाके भवाना में क्विंटेक ने NARC वालों के साथ मिलके एक प्रोजेक्ट शुरू किया, मोस्ट मॉडर्न प्रोजेक्ट है वो, यानी बाकायदा वो ड्रिप इरिगेशन है, कतरा कतरा जो पानी देते हैं, और ड्रोन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की है उन्होंने, बड़ा जबरदस्त उन्होंने फार्मिंग करके उन्होंने इब्तदाई जो नताइज हासिल किए हैं वो दिल खुश कर देने वाले हैं, दिल खुश कर, यानी यकीन नहीं आता कि सब कुछ पाकिस्तान में हो मगर रहा है। भाजनैद ये ड्रोन के जरिए काश्त को अपना पानी देना या ड्रिप वाला सिस्टम, ये अब छोटा या आम काश्तकार तो नहीं चला। बहुत जबरदस्त बात की है तुमने। अच्छा, अब मैं इसका तुम्हें जवाब देता हूं कि ये जाहिर है कि सबके लिए ये लाजमी नहीं होगा कि वो ड्रिप इरिगेशन करें या वो इसी तरह ड्रोन टेक्नोलॉजी की मदद वैसे हासिल तो करें। सियाने ये भी कहते हैं कि अगर 10-12 छोटे काश्तकार मिल के ये कर लें। अच्छा, इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर बहुत बोझ है। लहसुन पाकिस्तान इंपोर्ट करता है बमुश्किल, अपनी जरूरियात का आधे से भी कम पाकिस्तान लहसुन पैदा करता है। आप ये सुन के हैरान होंगे कि 70,000 टन के हम लगभग जो है लहसुन खुद पैदा करते हैं, और इतना ही हम इंपोर्ट करते हैं। उस इंपोर्ट पे हमें 15 से 20 अरब रुपया खर्च करना पड़ता है हर साल। तो सबसे पहला जो काम ये होगा, और ये जो हम रवायती तौर पे अपना लहसुन उगाते हैं ना, जो आधा खुद पैदा करते हैं, ये 3 से 4 टन होता है और बहुत अच्छी क्वालिटी का भी नहीं होता, जिसको हम देसी लहसुन कहते हैं। ठीक है, ये भी कमोबेश देसी ही है। ये जो G1 है ये भी देसी लहसुन ही है, लेकिन हम अपनी जरूरियात पूरी नहीं कर पा रहे। सबसे पहला फर्क तो ये पड़ेगा कि हम ये जो 15-20 अरब रुपया खर्च कर रहे हैं ये रुक जाएगा, और हम अगर उसमें जरा तरक्की कर लेंगे तो फिर हम एक्सपोर्ट करने के भी काबिल होंगे। और इतनी ज्यादा डिमांड मौजूद है लोगों में, लोगों को पता है कि यार ये तो गेम चेंजर है, ये लहसुन जो है इसने तो आगे जाके तकदीरें बदल देनी है पाकिस्तान की ज़राअत की। इसलिए लोग जो है वो अभी से ही धड़ाधड़ जो है वो लहसुन काश्त करना शुरू कर दिया है। बड़ी बात है यार, मैं तो हरियाणी हो गया हूँ सुन के कि लहसुन इतना ज्यादा प्रॉफिट देता है। इसका यही फायदा है कि आप जो स्मॉल होल्डिंग है, छोटे अगर आप रकबे के मालिक हैं तो फिर भी आप ये लहसुन काश्त कर सकते हैं, और अगर आप इसके अगले 4-5 साल तक इसका बीज काश्त करते हैं तो आप 1 कनाल अगर बीज लहसुन का काश्त करते हैं तो उससे आप 6-7 लाख रुपया कमा सकते हैं 1 कनाल से, और 1 एकड़ से आप 64 लाख रुपया कमा सकते हैं अमान से। क्या कर रहे हो सर? यार तुम्हारी परजाई को फोन करने लगा हूं, सामान बाहर निकाल दो, मैं 5 मरले में लहसुन बीजूंगा। हेलो, मैं अच्छा जी, अच्छा। क्या कहा भाभी ने? मैं ना हुई कहती है बंद करो फोन, जो तुमने बोंगी मारी है मैंने सुन ली है। कहा उन्होंने ये कि भुगतोगे जो तुमने बोंगी मारी। अल्लाह को खैर मंगिया कर यार। जुनैद साहब, पाकिस्तान कहाँ से मंगवाता है लहसुन? ताड़े करो जनाब, क्योंकि 1.5 टन ते तुसी सटा लेंदे हो जिन्नी तुसी हांडी पकानी हुंदी है। इल्मी सवाल पूछ रहा है यार, उसका जवाब दो। चाइना सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है जनाब। वही मैं कह रहा था कि चाइना ही पूरा करता है लहसुन। और पाकिस्तान भी जाहिर है सबसे ज्यादा चीन से ही मंगवाता है। गोगा जी ਤੁਹਾਡਾ पूरा भी चाइना ही कर सकता है। 19 अरब डॉलर की ट्रेड होती है लहसुन की दुनिया भर में, और इसमें हर साल
4% کا اضافہ ہو رہا ہے. ہر چیز میں تو لہسن پڑتا ہے یار. کھانے والی کتنی آئٹم, ہماری تو کوئی سبزی ڈش, کوئی سالن آپ بتائیں جس میں لہسن نہ پڑتا ہو. سر اب تو لہسن والا نان بھی ملتا ہے. مفت ملے تو تھیلا فرنی میں بھی ڈال لیتا ہے. شکر ہے. اور اس کے میرا خیال ہے کہ جو میڈیسنل فوائد ہیں ان سے کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا. بہت اچھا ہے دیسی بلڈ پریشر کے لیے, موٹاپے کے لیے, کینسر کے لیے. ہاں جی ہاں جی بہت اچھی چیز ہے لہسن تو کمال چیز. تو تمام ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ دن میں ایک لہسن کا جو جوا ہے, تری جس کو کہتے ہیں, بلب جس کو کہتے ہیں, وہ ایک ضرور کھا لینا چاہیے, نگل لینا چاہیے. اگر آپ کھانے میں وہ ذرا بد ذائقہ ہوتا ہے تو آپ نگل لیں بے شک. بڑا اچھا ٹاپک, بڑی اچھی باتیں بتائیں آپ نے جنید صاحب, لیکن میرے نالج میں اضافہ ہوا کہ اسے لہسن کہتے ہیں. مجھے پتا چلا, میں تو گارلک ہی کہتا تھا. واہ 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 واہ. اچھا آپ تو اس کو درست طور پہ گارلک کہتے تھے نا. ہمارے وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب اس کو بار بار جنجر کہہ رہے تھے, درست کر کے پھر جنجر کہہ دیا. بہت اچھے. وہ کنفیوژن ہو جاتا ہے لہسن اور ادرک میں. سر یہ زیادہ کس ایریے میں کاشت ہو رہا ہے یا ہوگا؟ ابھی تو کے پی میں زیادہ ہو رہا ہے, لیکن یہ جو G1 ٹائپ ہے نا, یہ پورے پاکستان میں ایکولی گڈ ہے, ہر جگہ پہ ہوگی. واہ لو ورینے گملے میں چلا لینا جی. گملوں میں بھی لگا لے گا تو 4 پیسے بچا لے گا, لیکن اس کا پرابلم یہ ہے کہ گملے تک پہنچنے کے لیے بھی اس کو سیڑھی لگانی پڑتی ہے. ماشاءاللہ ادھر مڑے نے تو پتہ لگا بیٹھے نے, ورنہ لگ رہی ایسی گملہ ہی پہ ہے کوئی. ناظرین یہاں ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. آپ نے بڑے یقین کے ساتھ کہا کہ نہ ہی تو ایمرجنسی لگ رہی ہے اور نہ ہی کوئی صدارتی نظام آ رہا ہے. اتنا یقین کیسے آپ؟ میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں صدارتی نظام نہیں آئے گا. کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ بھائی میں صدر بننے پہ مانوں گا تو آئے گا نا. ناظرین آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں اپنے بیانات اور انٹرویوز سے ہمیشہ پاکستانی سیاست کو گرمائے رکھنے والے سیاستدان محترم جناب شیخ رشید احمد صاحب سے. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام جنید صاحب, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر شیخ صاحب. سب سے پہلے تو جنید صاحب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جی کہ جو آپ نے بات کی ہے کہ سیاست کو گرم رکھنے والے, تو آپ نے یہ تو بچپن سے سنا ہوگا, جی پلٹنا جھپٹنا, جھپٹ کر پلٹنا, ہاں لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بات. ہاں. یہ جو اپوزیشن کی گیدڑ بھبکیاں ہیں اس حوالے سے میں آج آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اپوزیشن کے رنگ پسٹن میں زنگ بیٹھا ہوا ہے. جنید صاحب یہ میں بات ایسے ہی نہیں کہہ رہا, میں اپوزیشن کا سارا انجن چیک کر کے تو پھر یہ کہہ رہا ہوں. اور آپ یہ جانتے ہیں کہ اللہ کے فضل سے شیخ رشید پاکستانی سیاست کا مکینک ہے. جنید صاحب ان کے رنگ پسٹن بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا سارا انجن کھول کے پٹرول سے دھو کے دوبارہ فٹ کرنے والا ہے. ان کے اپوزیشن کے انجن سے جو کچا دھواں نکل رہا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ انجن اب چلنے کے قابل نہیں. تو شیخ صاحب وہ لانگ مارچ سے پہلے مٹی کے تیل سے دھو لیں گے. جنید صاحب بھولے بادشاہ ہیں آپ, مٹی کے تیل سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے. میرا مطلب ہے کہ مٹی کے تیل سے یہ انجن دھویا نہ جائے گا. دیکھیں یہ جو انجن سے کچا دھواں نکل رہا ہے نا, یہ بتا رہا ہے کہ انجن برباد ہو گیا. یہ بڑھ کے مار رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ مطلع ابر آلود ہوگا. دیکھیں بسم اللہ آئیں یہ اسلام آباد, ان کو مطلع صاحب ملے گا. جنید صاحب میرے اندر سارا سیاست کا محکمہ موسمیات ہے. ارے واہ. میں اللہ کے فضل سے وہ بندہ ہوں جس سے آ کے مینڈک بھی پوچھتے ہیں کہ شیخ صاحب کل بارش ہونی ہے یا نہیں ہونی. یہ تو ہے شیخ صاحب کی پیش گوئیاں جو ہے نا, وہ تو کمال. جی 100 میں سے 2-3 درست ہو جاتی ہیں. شیخ صاحب وہ جو بڑا ڈڈو گڑا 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 کہ وہ کیا کہہ رہا ہوتا ہے؟ وہ جو سب سے اونچی گڑیاں گڑیاں کر رہا ہوتا ہے نا, سب سے زیادہ وہی ڈرا ہوتا ہے. اس لیے غوری صاحب جب آپ اپوزیشن کی بہت اونچی بڑکیں سنیں تو یہ سمجھ لیں کہ یہ سب سے زیادہ ڈرے ہوئے ہیں. میں بلاول صاحب کو ایک دفعہ پھر حسب حال کے پلیٹ فارم سے یہ دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں, تشریف لائیں, لانگ مارچ لے کے آئیں اگر وہ لا سکتے ہیں تو. اول تو مجھے نہیں نظر آتا کہ یہ لانگ مارچ کے لیے نکلیں گے. بلاول صاحب تو جنید صاحب اب سبزی لینے نکلتے, لانگ مارچ کے لیے کیا نکلے. جو ان کی پوزیشن ہے, جس طرح یہ آپس میں پھٹے ہوئے ہیں, سارے گھروں میں بیٹھ کے ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوتے. بھائی مجھے کس بات کا علم نہیں ہے, میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میں سیاست کا محکمہ موسمیات ہوں جنید صاحب. بالکل.
मुझे ये ना बताएं, मैं फिर इनको दावत दूंगा, आएं, तशरीफ लाएं, इस्लामाबाद पहुंच सकते हैं तो पहुंचें ज़रूर। अव्वल तो इनकी गाड़ी रास्ते में ही पंचर हो जाएगी, वाह वाह। फिर इनको दोबारा समझ आएगी कि ये गाड़ी पंचर से नहीं चलेगी, इसके टायर ही बदलने वाले। अल्लाह के फजल से जमातें इनकी हैं आपस में, इत्तेहाद इनका है आपस में, मालूम मुझे है इनकी बातों का। अच्छा, जुनैद साहब, ये तो अपनी कॉन्फ्रेंसों में और अपनी मीटिंगों में जो एक दूसरे को कान में कह रहे होते हैं ना, लाल टोपी वाला बिस्कुट फड़ाई जरा, मैं वो भी सुन रहा होता हूँ। इसका मतलब है कि आप उनकी जासूसी करते हैं, आपने बगिंग डिवाइसेस लगाई हुई है। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है जुनैद साहब। शेख साहब माफी चाहता हूँ, आपने ऑपोजिशन के इंजन का भी बताया, टायरों का भी बताया है, इंडिकेटर का, इशारों का नहीं बताया आपने। इशारे इनके खत्म हो चुके हैं, क्योंकि ये एक दूसरे को ही गलत इशारे दे रहे हैं। इनके इंडिकेटर इनको खुद समझ नहीं आ रहा। इंडिकेटर दायां जला रहे होते हैं, जाते बाएं हैं, बायां जलाएं तो दाएं निकल जाते हैं, दोनों जला लें तो सीधा जाने की बजाय ब्रेक लगा लेते हैं। और गौरी भाई जिस इशारे के ये मुंतजिर हैं वो इन्हें कभी नहीं मिलने वाला, क्योंकि उस इशारे को मुझसे बेहतर जुनैद साहब कोई नहीं समझता। आप भी जानते हैं, आप कोई बोले बादशाह नहीं है, ये जो आप आहिस्ता आहिस्ता हंस रहे हैं, आप सारा समझते हैं, आप भी अपनी डोमेन में शेख रशीद हैं। गेट नंबर 4 चाहिए की होर। आप बड़ा बेहतर समझते हैं जुनैद साहब। देखें, वो गाड़ी कभी नहीं चलती जिसमें सारी सवारियां ड्राइविंग सीट पे बैठने के लिए लड़ रही हो। अरे वाह वाह वाह, बहुत जब एक ड्राइवर हो तो गाड़ी फिर ही चलती है। तो जब सारे ड्राइविंग जानते हों और चाहते भी हों कि ड्राइविंग मैं करूंगा, तो फिर गाड़ी नहीं चलती। आप अक्सर भाभी के साथ सियालकोट जाते हैं, भाभी आपको कहे कि देखें आगे क्या आ रहा है, जरा ब्रेक लगा लें, आहिस्ता चलें, आप कंफ्यूज हो जाते हैं। खैर, वो भाभी ना भी बोलें तो आप कंफ्यूज ही होते हैं। मगर ये ड्राइविंग का असूल है। अगर साथ वाले बैठे हुए तंग कर रहे हो और डायरेक्शन दे रहे हो तो फिर गाड़ी चलानी मुश्किल होती है। आपने जो कहना है कह लें, आप यही कहना चाह रहे हैं ना, इस तरह सुन ही नहीं सकते, कह लें कह लें। कहें जी, कहें, कोई ऐसी बात नहीं। जुनैद साहब अपनी जाने जिगर हैं, कहें आप। ਅਸੀਂ तो सुन ही नहीं सकते हो। देखो ना, तुसी दो गल्लां नहीं सुन सकते हो, सारी जिंदगी दे सुनन डे। तो जुनैद साहब, मैं एक दफा फिर यही कहूंगा कि बाज आ जाएं, ये अपने जो इनके इरादे हैं और जो ये करना चाहते हैं जी, वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचने वाला। वाह वाह। ऊपर से ये जो खुद ही शोशे उड़ाते हैं ना डील और ढील के, जुनैद साहब ये भूल जाए ना डील होगी ना डील होगी। ये कोई पतंग नहीं है जिसे डील दी जाए, या जुनैद साहब ये कोई जवान होता हुआ बच्चा नहीं है जिसे कहते हैं कि यार थोड़ी डील देनी चाहिए। जी शेख साहब, आपने जब वजारत रेलवे को खैरबाद कहा था तो आप ये कह के गए थे कि मैं रेलवे को नफे में ला के छोड़ रहा हूँ। हमने सुना है कि 41 अरब रुपए का खसारा दे के गए आप रेलवे को। यार अब ये कहना है, असी तो सुन नहीं सकते। नहीं, मुझे वो रकम की समझ लगी। 41 अरब। 41 अरब? हाँ, ਅਸੀਂ तो सुन ही नहीं सकते। ये पहले शुरू च मैं भी नहीं सुन सकता, फिर हौली हौली आदत पै जाती है। देखें जुनैद साहब, खसारा इससे ज्यादा था, मैंने कम किया है, इसका मतलब है मैं नफे में लेके आया। अच्छा। अब देखें, जितना खसारा है उसको तो पूरा करने के लिए कई साल चाहिए। ये तो हमें 3 साल के बाद तंग करना शुरू हो गए, बल्कि पहले दिन से ही तंग कर रहे हैं। आप एक टेन्योर और दे दें हमें, और जो इंशाल्लाह मिलेगा अगले 5 साल भी इमरान खान नहीं जाने वाला। आप ये कैसे कह सकते हैं? जेड़ा मैं सारी रात मसले ते बैठा रहना, मेरी अल्लाह ने क्यों नहीं सुननी। देखें, 5 साल और मिल गए तो आपको रेलवे क्या हर महकमा इंशाल्लाह लाइन पे पटड़ी पे चढ़ा के देंगे। अच्छा, ये खसारे इंशाल्लाह खत्म हो जाएंगे। ये लोग जो है ना जी, अब जल्दबाज हो चुके हैं। हमारी पाकिस्तान की जो कौम है उसे अब शॉर्टकट की आदत पड़ गई है। जरा थोड़ी तसल्ली रखें, टाइम हमें पूरा दें, इंशाल्लाह इमरान खान ही पाकिस्तान को एक नई शक्ल देगा। शेख साहब 3.5 साल इज हेल ऑफ टाइम। मैं माफी चाहता हूं, आपके हस्बे आल को कितने साल हो गए हैं? 13 साल। ये आज भी ऊंज दे ही ने। ऐसे ही होना है। जुनैद साहब, रब जो रंग चढ़ा देना वो नहीं बदलते। ये कौम जब तक अपना रंग नहीं बदलेगी ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। 13 साल में हमारा तो बहुत कुछ बदला है। ये गोगा जब आया था जुल्फी जैसा था,
یہ تھیلا جب آیا تھا تو اس کا قد 6.5 فٹ تھا. جی ہاں سر. اب 3.25 رہ گئے. اب آپ یہ نہ کہہ دیجئے گا زلفی جب آیا تھا وہ گوگے جیسا تھا. گوگا جب آیا تھا اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے, اب گاڑی پہ جاتا ہے. جب آیا تھا اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے, پیٹ اس وقت بھی بھرا ہوا تھا. اور جنید صاحب بات یہ ہے کہ یہ اپوزیشن والے جو بیچارے اس طرح کی باتیں کرنے والے ہیں وہ اپنے آپ کو بچائیں. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, اب بھی کہہ رہا ہوں, 14 سے 15 بندے جو ہیں وہ عمران خان سے ملنے ہوئے ہیں. او شیخ صاحب خدا کا نام لے, بس کریں. اپوزیشن کہتی ہے آپ کے 25 بندے ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ایک بندے کا آپ مجھے نام بتا دیں یا ایک بندے کو کل یہ میڈیا پر لے آئیں, میں ان کی بات مان. چلیں آپ 14-15 میں سے ایک بندے کا نام بتا دیں. جنید صاحب بات یہ ہے کہ جب موقع آئے گا تو وہ 14-15 انشاءاللہ اپنا کام دکھائیں گے, اور دکھا رہے ہیں. ابھی آپ بتائیں مجھے, سینٹ کے اندر جو اسٹیٹ بینک کا قانون پاس ہوا ہے وہ کیا ہوا ہے؟ آپ نے گیم کیے. تو میرا مطلب ہے 14-15 بندے جو عمران خان سے مل رہے ہیں وہ بھی ایک گیم ہے, اور سیاست گیم کا ہی نام ہے. یہ اپنی گیم بچائیں جنید صاحب, یہ ہم پہ انگلی اٹھانے والے پہلے اپنا آپ تو سنبھالیں. جنید صاحب ابھی تو گیلانی صاحب صرف اجلاس سے لیٹ ہوئے ہیں. یہ ڈریں اس وقت سے جس دن گیلانی صاحب عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اچھا شیخ صاحب, آپ نے بڑے یقین کے ساتھ کہا کہ نہ ہی تو ایمرجنسی لگ رہی ہے اور نہ ہی کوئی صدارتی نظام آ رہا ہے. اتنا یقین کیسے آپ؟ میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں صدارتی نظام نہیں آئے گا. کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ بھائی میں صدر بننے پہ مانوں گا تو آئے گا نا. یہ ہنسنے والی بات نہیں ہے, آپ ذرا بغور جائزہ تو لیں. آپ کو کون نظر آتا ہے صدارت کے قابل؟ ناظرین یہاں مجھے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. کسی کے بنیرے کے ساتھ ایسے سیڑھی لگا کے ایم پی اے صاحب یا کوئی نوے مشیر لگے ہیں, انہوں نے اپنے اشتہار لگانے ہیں, تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ مسکین مستری یہ نے منو کی کیا خوش آمدید کہتے ہیں. ہاں جی, خوش آمدید کیا کہتے ہیں, انہوں نے کچھ بھی نہیں کہتے. لجی آج کچھ بات تہذیبیاں اکٹھی ہوئی ہیں, یہ ان میں ذرا وہ ڈسکس کر دوں. بہت اچھی بات ہے. یہ عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ جو ٹرک ہیں نا جی, وہ شہروں میں سامان اتارنے کے لیے یا سامان لے کے آتے ہیں تو رات کے وقت آتے ہیں, جی ہاں. جس وقت عیی سویا ہوتا ہے, بلکہ سارے عیی سوئے ہوتے ہیں. عیی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو چھوٹے گھروں کے محلے ہیں, جو چھوٹی گلیاں ہیں, جو تنگ گلیوں میں جو عیی ٹائپ محلے ہیں, وہاں پہ جب یہ ٹرک کسی کا سامان لے کے آتے ہیں, کوئی گھر بن رہا ہو تو بلڈنگ مٹیریل لاتے ہیں, ریت بجری اٹاں سیمٹ یا کچھ اور لے کے آتے ہیں کوئی سامان, تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ ایک تو لوگ اس وقت سوئے ہوئے ہیں, دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اسی اتھے ایکو آ رہی آنا, اسی کڑا روئی ادھر ہی آنے. صحیح. تو راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی, کوئی شے کھڑی ہوئی, گاڑی ایون کھڑی ہوئی یا کوئی کسی کی, یا جو تاریں ڈھیلی ہوئی ہوتی ہیں ان محلوں کے اندر, سب کو توڑ تاڑ کے نکل جاتے ہیں. بالکل صحیح. اکثر کوئی نہ کوئی حادثہ لازماً یہ کر کے جاتے ہیں. ان کو یہ ذہن میں نہیں ہوتا کہ چلو تسی تو ادھر نہیں آنا, مگر جو تار ٹوٹی ہے اس سے کوئی اور جانی نقصان نہیں اس نے تمہاری درستی کی ہے, تم نے اس کو نظر انداز کر دی ہے. اس نے کہا تاریں لمک رہی ہوتی ہیں. جی جی جی, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ کا لمکنا بھی 100 ہے. تو میرا مطلب ہے کہ یہ جو چیزیں اس طرح کی ہوتی ہیں محلوں میں جا کے, آپ کسی دوسرے شہر سے یا دوسرے محلے سے بھی آئے ہوئے ہیں, تو لازماً انسانیت کو مد نظر رکھنا چاہیے. دوسروں کو تکلیف سے بچانے کا نام ہی انسانیت ہے, دوسروں کی تکلیف کا خیال رکھنے کا نام ہی انسانیت. اچھا, پھر یہ جو لوگ آتے ہیں, یہ بھی کئی دفعہ اکثر ہوتا ہے کہ سامان کسی اور دے تو سوٹ کسی اور دے بوئے کے گئے, یا سامان ان کا ہے تو ان کے آگے کافی جگہ ہے, مگر وہاں ذرا ٹرک تھوڑا موڑ کے پیچھے کرنے کی بجائے وہ راستہ بند کر کے نکل جاتے ہیں, گلی بند کر دی. ہاں جی, ادھی گلی بند کر کے نکل جاتے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو میرا خیال ہے کہ ہمارے جو گڈز ٹرانسپورٹر ہیں ان کو ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. پہلے کے گھر کے آگے عزیزی انٹیں نہیں اتارتے کیونکہ یہ اندر لے جاتے ہیں. اچھا جی, اور انہوں نے بوئے کے جو لاغ اڑے تھے پھر انہوں نے اندر ہی کھڑنی ہے.
اچھا یہ ان چیزوں کا خیال میرا خیال ہے کہ اگر ٹرک والے نہ بھی رکھیں تو جن کے گھر سامان آنا ہے ان کو باہر نکل کے وقت دینا چاہیے. بالکل بالکل. ان کو ان چیزوں کا خیال رکھنا کرنا چاہیے. چاہیے, ان سے رابطہ کرنا چاہیے, ان کو بتانا چاہیے کہ بھائی فلان جگہ پہ تار لمکی ہوئی ہے تو کسی لکڑی کی پھٹی ڈانگ کسی چیز سے اس کو اونچا کر کے آپ ٹرک گزار دیں یا اپنی گاڑی گزار اور پھر سامان جہاں اتارنا وہ جگہ بھی بتائیں بھی یہاں اتارو. بالکل ٹھیک بات ہے. آپ پہلے کچھ جگہ ایسی بنا دیں جہاں پہ آ کے وہ اپنا سامان اتاریں اور ان کو یہ بتائیں کہ یہاں اتاریں, تاکہ باقی سڑک جو ہے وہ بند نہ ہو اور سارا محلہ سارا علاقہ جو ہے وہ بیچارہ ڈسٹرب نہ ہو جائے. اسی طرح ایک واپڈا کی بات تہذیبی نظر آتی ہے کہ کسی علاقے میں اگر ٹرانسفارمر خراب ہو گیا, اڑ گیا ہے, تو وہاں پہ وہ گاڑی پہ ٹرانسفارمر لے کے آتے ہیں اور وہاں پہ وہ گاڑی اتار کے تو چلے جاتے ہیں. وہ کئی مہینے بلکہ سالوں وہ جو گڈی ہے جس میں ٹرانسفارمر پڑا ہوا ہے, وہ ریڈی ٹیپ گڈی, ٹرالی ٹیپ, وہ کھڑی ہوتی ہے آدھی سڑک روک کے. ہاں جی, آدھی سڑک مالک ہے اور وہ خطرناک بھی ہوتی ہے. جی بالکل. اس علاقے کے بچے شچے جو ہوتے ہیں وہ تو ٹرالیوں پہ اس طرح کی چیزوں پہ چڑھ جاتے ہیں. پھر اس کے ٹائروں سے ہوا نکال دیتے ہیں کہ اس کو کوئی آگے پیچھے بھی نہ کر سکے, پھر وہ پکی وہاں پہ فکس ہو جاتا ہے. ہاں جی دیکھیں نا یہ بڑی اہم بات ہے, بڑی اہم بات ہے. اس کو مار کے تو ٹائروں کی ہوا نکالتے ہیں. جی خدا کی قسم میرے ذہن میں آیا تھا کہ یہ جو ٹکر مار کے پنچر کرتا ہے ٹائر, وہ خود بتا رہا ہے, مگر میں نے کہا یلفی مجھے پتا ہے کہ ہماری نوح بھی دیکھ رہی ہوتی ہے, اس کو یہی نہ ہو کہ مینو کار والی نے چوہے دے واس پا, اس کو یہ احساس ہو کہ ہیرو ٹیپ آدمی. میرا مطلب ہے اتنا پیارا ہے, ہیرو کا ہماری نوح نے کسی دن 9 پہ رکھ کے مار دینا. اصل میں یلفی میں تمہیں بتاؤں ہم سب تم سے جیلس ہیں. اصل جسم یہ ہے, یہ جو موٹا بیٹھا ہوا ہے نا, یہ تم سے جیلس ہے. اس کو پوچھو یہ سویرے کتنی سیر کرتا ہے تم جیسا ہونے کے لیے, اور تم اللہ کے فضل سے رضائی تھلے آئے ہوتے ہو, سارا کار کٹھا ہو کے اوپر سے رضائی کھینچتا ہے, تو پھر یہ نیچے سے کہتا ہے شکر ہے. اسی طرح دوسروں کا خیال رکھنے کے حوالے سے ایک اور بات تہذیبی جو نظر آتی ہے وہ ہے یہ جو اشتہار بازی, جو دیواروں پہ اشتہار پمفلٹ چسپاں کرتے ہیں یا وال چاکنگ کرتے ہیں یا پھر بینر شینر لگاتے ہیں. اکثر یہ چھوٹے محلوں میں دیکھنے میں آیا کہ راتی بینر بن کے ٹور گئے نے انہوں نے روشن دان نال, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یا کسی کے بنیرے کے ساتھ ایسے سیڑھی لگا کے ایم این اے ایم پی اے صاحب یا کوئی نوے مشیر لگے ہیں, انہوں نے اپنے اشتہار لگانے ہیں, تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ مسکین مستری یہ نے منو کی کیا خوش آمدید کہتے ہیں. ہاں جی خوش آمدید کیا کہتے ہیں, انہوں نے کچھ بھی نہیں کہتے. اسی طرح اشتہار لگا جاتے ہیں دوسروں کی دیواروں پہ اور وال چاکنگ کر جاتے ہیں, اور بہت بری مطلب انتہائی برا سا وہاں پہ مضمون لکھ کے چلے جاتے ہیں جو باعث شرمندگی ہوتا ہے محلے کی بھی اور اس گھر والوں کے لیے بھی. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال, اور آج کی چھوٹی سی بات یہ کہ لوگ بھی کتابوں کی طرح ہوتے ہیں, بعض کے سرورق سے آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں اور بعض کے متن آپ کی زندگی بدل دیتے ہیں. بہت اچھا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.